हर गुजरता हुआ माह و साल DXN के लिए बहुत अच्छा है। एक के बाद एक कामयाबी शह सुर्खियों में जगह पा रही है और इन तमाम कामयाबी की वजह से बैनुल-अक़वामी मार्केट में DXN का नाम गूंज रहा है। DXN की तमाम कामयाबियों के पीछे कंपनी के बानी की वलवला अंगेज और रहनुमाई करने वाली क़यादत है, जिसने कंपनी की प्रोडक्ट और खिदमात को मेयार की इंतहाई बुलंदियों पर पहुंचा दिया है। DXN दुनिया की एक मुमताज़ और तेज़ी से तरक्की करती हुई नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी है। आज DXN अपने बैनुल-अक़वामी मेयार के गानोडर्मा फॉर्म और GMP मेयार के मुताबिक अद्विया साजी की वजह से पहचानी जाती है। DXN के ऑफिस दुनिया के 100 से ज़ायद ममालिक में काम कर रहे हैं और DXN के 40 लाख से ज़ायद डिस्ट्रीब्यूटर्स पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। DXN का अज़म है कि वो दुनिया में लिंगजी गानोडर्मा पर मुश्तमिल प्रोडक्ट्स बनाने वाले दुनिया का सबसे बड़ा इदारा हो। DXN एक बैनुल-अक़वामी कंपनी है जो कि गुनागों कारोबारी सरगर्मियों की हामिल है, जिसमें MLM, प्रॉपर्टी का कारोबार, गैर रिवायती तरीकों से ईंधन की तैयारी, सयाहत शामिल हैं। DXN ने अपने बिजनेस का आगाज़ बतौर खुसूसी महारत से गानोडर्मा मशरूम उगाने वाले इदारे की हैसियत से शुरू किया। इसके बाद जदीद साइंसी तहकीक से फ़ायदा उठाते हुए गानोडर्मा से बनी हुई आला मेयार की हामिल प्रोडक्ट्स की तैयारी शुरू की। DXN की बुनियाद डॉक्टर लिम सियाओ जिन ने रखी, जो कि दुनिया के मशहूर व मारूफ इदारे इंडियन इंस्टीट्यूट के फारिगुल तहसील हैं। DXN ने लिंगजी मशरूम के इंसानी सेहत पर मस्बत असरात को सामने रखते हुए लिंगजी मशरूम, जिसको नबातात का बादशाह भी कहा जाता है, से इंसानी सेहत के लिए फ़ायदेमंद प्रोडक्ट्स के वसी सिलसिले की आला मेयार की प्रोडक्ट्स की तैयारी शुरू की। इसके लिए डॉक्टर लिम सियाओ जिन ने 10 सालों पर मुहित अपनी तहकीक और तज्ज़िया से ठोस बुनियाद फराम की। DXN की मौजूदगी बैनुल-अक़वामी मार्केट में ताबिंदगी से चमक रही है। न सिर्फ मुकामी बल्कि बैनुल-अक़वामी तौर से इंतहाई मरबूत अंदाज में DXN की प्रोडक्ट्स और सर्विस सेंटर न सिर्फ तरक्की याफ्ता बल्कि तरक्की पजीर ममालिक में अपनी भरपूर खुसूसियात के साथ मौजूद हैं। DXN की एक दुनिया एक मार्केट के फ़लसफ़े की बुनियाद पर दुनिया भर में DXN मेंबरान की जानिब से होने वाली ख़रीदो फ़रोख्त को इंतहाई मुनज़्ज़म अंदाज में यकजा कर दिया गया है और इसी वजह से कोई भी मेंबर दुनिया में DXN के किसी भी ऑफिस में कहीं भी DXN प्रोडक्ट्स की खरीदो फरोख्त कर सकता है और बोनस हासिल कर सकता है। कंपनी ने जो अवार्ड और सर्टिफिकेट दुनिया के मुख्तलिफ इदारों से हासिल किए हैं, वो DXN के लिए एक संगे मील की हैसियत रखते हैं। इनमें सबसे मुमताज़ मल्टी लेवल मार्केटिंग कंपनी, MLM कंपनी से लेकर नहायत अच्छे तरीके से प्रोडक्ट्स तैयार करने वाली कंपनी GMP के सर्टिफिकेट शामिल हैं। ये तमाम सर्टिफिकेट DXN के मज़बूत अंदाज में मार्केट में मौजूदगी का सबूत हैं। DXN अपने फार्म और फैक्ट्रीज, जो कि मलेशिया के शुमाली हिस्से में वाक़े हैं, में प्रोडक्ट्स की वसी सिलसिला खुद बनाती हैं, जिसमें हेल्थ सप्लीमेंट, ग़िज़ाएँ और मशरूब से लेकर खुद हिफाजती प्रोडक्ट्स और घरेलू इस्तेमाल की प्रोडक्ट्स शामिल हैं। DXN का लिंगजी फार्म दुनिया का सबसे बड़ा गानोडर्मा फार्म है, जिसमें नामियाती तरीके से गानोडर्मा मशरूम की काश्त की जाती है। DXN अपने गानोडर्मा फार्म्स में गानोडर्मा की काश्त के लिए इंतहाई जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रही है। गानोडर्मा मशरूम उगाने के लिए हर तरह से नामियाती तरीक़ेकार इख्तियार किया गया है ताकि गानोडर्मा को कुदरती माहौल में उगाया जाए। DXN फार्म्स में गानोडर्मा मशरूम उगाने के लिए चावल का छिलका और पुराने दरख्तों की लकड़ी का बुरादा इस्तेमाल किया जाता है। गानोडर्मा की काश्त से पहले इन तमाम बैग्स को दुनिया की सबसे वसी और अरीज ऑटोक्लेव से गुजारा जाता है ताकि बैग्स में मौजूद तमाम फाजिल और फासिद मादों के साथ साथ इनमें मौजूद जरासीम भी ख़त्म हो जाएं। इस तरीक़ेकार से DXN गानोडर्मा मशरूम तकरीबन 300 से ज़ायद इक़साम के इब्तदाई और सानवी अज्जा, जिसमें खामरों के अमल को तेज़ करने वाले अज्जा, अमीनो एसिड, हयातीन, निशास्ता और दूसरे अज्जा शामिल हैं। DXN मलेशिया की पहली MLM कंपनी है जिसमें स्पायरुलिना पर तहकीक और स्पायरुलिना की पैदावार शुरू की, जो कि काश्त से लेकर मुकम्मल प्रोडक्ट्स की तैयारी पर मुश्तमिल है। DXN स्पायरुलिना को R&D के इदारे की इंतहाई कड़ी जांच पड़ताल के बाद अपने मेंबरान के इस्तेमाल के लिए मार्केट करता है। स्पायरुलिना की काश्त के 10 साल मुकम्मल होने पर मलेशिया की वजारत ज़राअत
اور زرعی صنعت سے وابستہ اداروں نے ڈی ایکسن کو ملائیشیا میں اسپائرولینا بنانے والی بانی ادارے کا خطاب دیا۔ ڈی ایکسن اسپائرولینا پاؤڈر ماحولیاتی طور پر منتخب کردہ اقسام سے حاصل کیا جاتا ہے۔ اسپائرولینا کی کاشت کے لیے صاف ستھرے تالابوں کا استعمال کیا جاتا ہے اور دوران کاشت کسی بھی قسم کے کیمیکلز جن میں کیڑے مار ادویہ یا پھر جڑی بوٹیوں کو تلف کرنے والی ادویہ شامل ہیں قطعی استعمال نہیں کیا جاتا۔ ڈی ایکسن کی ادویہ سازی کے پلانٹ میں صفائی کا انتہائی خیال رکھا جاتا ہے اور اسی وجہ سے ڈی ایکسن کے پلانٹ میں پروڈکٹ کی تیاری بین الاقوامی معیار کے مطابق حفظان صحت کے اصولوں کے تحت انتہائی موزوں ماحول میں کی جاتی ہے۔ تیار پروڈکٹس کو مزید سخت کوالٹی کنٹرول نظام اور معیار کے مطابق جانچا جاتا ہے۔ 2004 میں ڈی ایکسن نے 1.5 کروڑ 15 ملین رنگت کی خطیر سرمایہ کاری کر کے انتہائی جدید کافی مکس کرنے کا پلانٹ لگایا تاکہ ڈی ایکسن کافی کی بڑھتی ہوئی مانگ کو پورا کیا جا سکے۔ ڈی ایکسن کے اس جدید پلانٹ میں گینوڈرما کے فوائد کے حامل لنگزی کافی انتہائی صاف ستھرے ماحول میں تیار کر کے پوری دنیا میں ایکسپورٹ کی جاتی ہے۔ اس جدید پلانٹ میں گینوڈرما کے فوائد کے حامل لنگزی کافی انتہائی صاف ستھرے ماحول میں تیار کر کے پوری دنیا میں ایکسپورٹ کی جاتی ہے۔ ڈی ایکسن کئی طرح کے مشروبات تیار کرتی ہے جن میں مزیدار نونی اور روزیلا جوس، نباتاتی چائے بشمول رشی گانو چائے، ڈی ایکسن کارڈیپائن اور دوسرے کئی پھلوں کے مشروبات شامل ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ڈی ایکسن ذاتی استعمال کی کئی اشیاء بھی بناتی ہے جس میں ہربل کریم، صابن، تیل، ٹوتھ پیسٹ، پاؤڈر اور مختلف قسم کے خوشبویات شامل ہیں۔ ڈی ایکسن جدید ترین آئی سی ٹی نظام کے تحت ای کامرس کے استعمال کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنی مصنوعات کی مارکیٹنگ کرتی ہے۔ اس نظام کے تحت ڈی ایکسن دنیا بھر میں اپنے ممبران کو ماہانہ پوائنٹس کی معلومات، بونس اسٹیٹمنٹ اور مختلف ممالک میں خریداری کے لیے پیسوں کا لین دین کرتی ہے۔ الیکٹرانک ڈیٹا پروسیسنگ ای ڈی پی کو استعمال کرتے ہوئے اپنی مصنوعات کے اسٹاک کو پوری دنیا میں کنٹرول کرتی ہے۔ ڈی ایکسن میں ممبران کو پروڈکٹ کے فوائد اور ان کی افادیت کے حوالے سے مستقل بنیادوں پر ٹریننگ پروگرام منعقد کیے جاتے ہیں۔ ان ٹریننگ پروگرامز میں ڈی ایکسن کے سینئر ممبران نئے آنے والے ممبران کو ڈی ایکسن کے اصول اور ضوابط کے مطابق ٹریننگ دیتے ہیں، جس پر پروڈکٹس اور نیٹ ورکنگ دونوں کے حوالوں سے بات کی جاتی ہے۔ ڈی ایکسن اس بات کا بھی اچھی طرح خیال رکھتی ہے جو ممبران محنت کرتے ہیں اور مختلف ٹارگٹ پورے کرتے ہیں ان کو انعام و اکرام سے بھی نوازا جاتا ہے، جن میں مختلف ممالک کے ٹورز بھی شامل ہیں۔ ایم ایل ایم کے ساتھ ساتھ ڈی ایکسن دوسرے کاروبار میں بھی بھرپور انداز میں موجود ہے، جس میں سے سیاحت کا کاروبار ہے جو کہ ڈی ایکسن اپنے کمپنی کے کمفرٹ ٹور کے نام سے کرتی ہے، جس میں اندرون ملک اور بیرون ملک سے آنے والے سیاحوں کے لیے مختلف ٹورز کا انتظام کرنا، ان کو ضروری سفری سہولیات فراہم کرنا شامل ہے، چاہے وہ انفرادی طور سے ہوں یا گروپ کی صورت میں ہوں۔ اس کے علاوہ کمپنی کانفرنسوں اور کنونشنز کے لیے خدمات فراہم کرتی ہے۔ ڈی ایکسن نے اپنے کاروبار کو مزید وسعت دیتے ہوئے پراپرٹی ڈیولپمنٹ میں بھی قدم رکھا۔ اس سلسلے میں پہلا پروجیکٹ ریچمنڈ ریزیڈنس کے 3 منزلہ 94 بنگلوں کی تزئین و آرائش کا تھا، جو کہ ملائیشیا کے شہر جلوٹانگ کے علاقے پینیننگ میں واقع ہے۔ یہ علاقہ تیزی سے ترقی کرتے ہوئے علاقے جارج ٹاؤن بیمبارو کے وسط میں واقع ہے۔ ڈی ایکسن نے رہائش کا نیا انداز دیا۔ آج ڈی ایکسن اپنے 10 سالہ ٹاؤن شپ پروجیکٹ کے وسط میں ہے، جو کہ اور دوسری چیزوں کے علاوہ آفسوں کی دکانیں، انتہائی وسیع و جدید شاپنگ مال، تجارتی عمارات، ہوٹل، پرائیویٹ اسپتال، اسکول، متفرق ادارے اور رہائشی عمارات پر مشتمل ہے۔ ڈی ایکسن کا پروجیکٹ، جو کہ 300 دکانوں اور آفسوں پر مشتمل ہے، مکمل طور سے بک چکا ہے۔ ایک اور منصوبہ جو وسیع شاپنگ مال کا ہے، تیزی سے تکمیل کے مراحل طے کر رہا ہے۔
जो कि तकमील पुरकदा की प्रॉपर्टी मार्केट में ताज में लगे सबसे चमकदार हीरे की तरह से जगमगाएगा। DXN की एक और काविश जिसमें DXN कामयाबी से तजर्बाती तौर पर बायोडीज़ल बनाने का प्लांट लगाकर और इसके बायोडीज़ल हासिल करने का कामयाब मुजाहरा किया, जो कि जाहिर करता है DXN महारत और जदीद टेक्नोलॉजी के हवाले DXN दुनिया के बानी इदारों में से एक है और आने वाले वक्त में जब बायोडीज़ल दुनिया की ज़रूरत होगा तो DXN इसमें पेश होगा। DXN फैमिली वसी फैमिली है जो दुनिया के 100 से ज़ायद ममालिक में फैली हुई है, जिसका नज़रिया हकीकी तौर से और मकसद नई जहतों की तलाश है ताकि आने वाले वक्तों में DXN को आसमान की वसअतों में एक रोशन सितारे की मानिंद देखना है। लिहाजा आइए और DXN के साथ कदम से कदम मिलाकर चलें, क्योंकि DXN ही वो जगह है जहां आपको अपने ख्वाबों की ताबीर मिलेगी।